उम्र बढ़ने से और क्या होगा। उम्र बढ़ने से और क्या होगा, बस दुखों ने तवील होना है। उम्र बढ़ने से और क्या होगा, बस दुखों ने तवील होना है। और कितनी हयात बाकी है, और कितना जलील होना है। और ये जिस हिसाब से अपनी ज़मीन कांपती है, ये जिस हिसाब से अपनी ज़मीन कांपती है, यकीन कर लें कि अब आसमान ख़तरे में है। अनाएं छोड़ के अब मसले का हल ढूंढो, अनाएं छोड़ के अब मसले का हल ढूंढो। मेरे बुजुर्गों, तुम्हारा जवान ख़तरे में है। और ऐसा मत कर, वैसा मत कर, उससे कहना छोड़ दिया। ऐसा मत कर, वैसा मत कर, उससे कहना छोड़ दिया। पता नहीं क्या सूझी मैंने, ये दुख सहना छोड़ दिया। मेरे कहते रहने पर हम साथ रहे, और फिर एक दिन मैंने कहना छोड़ दिया और उसने रहना छोड़ दिया। ये बात मान, अगर अफकार ही नहीं होता। ये बात मान, अगर अफकार ही नहीं होता। तेरा तो कोई तलबगार ही नहीं होता। और यही न हो कि तेरे मरने की दुआएं करूं, यही न हो कि तेरे मरने की दुआएं करूं, कि जीते जी तेरा दीदार ही नहीं होता। और आसिफ नदीम भाई, हमेशा दिल को वही शख्स आके भाता है, हमेशा दिल को वही शख्स आके भाता है, वही जो साला वफादार ही नहीं होता। और मैं चाहता हूँ मगर अब तेरे मुआमले में, मैं चाहता हूँ मगर अब तेरे मुआमले में, दिमाग दिल का तरफदार ही नहीं होता। और वो लोग मरते चले जा रहे हैं जिनके लिए, वो लोग मरते चले जा रहे हैं जिनके लिए, मैं ज़हनी तौर पे तैयार ही नहीं होता। और फरेब इश्क समझदार ही समझता है, फरेब इश्क समझदार ही समझता है, और ऐसा कोई समझदार ही नहीं होता। बताओ किसका हुक्म है कि तुम हमें अज़ाब दो, जवाब दो। बताओ किसका हुक्म है कि तुम हमें अज़ाब दो, जवाब दो। हमारे एक एक ज़ख्म का हमें हिसाब दो, जवाब दो। हमारे देश में उलूम देने के उसूल किसने तय किए? हमारे देश में उलूम देने के उसूल किसने तय किए कि इस तरफ दो असलहा और उस तरफ किताब दो, जवाब दो। उठो ये जुल्म मत सहो, ओ भोलेओ खामोश रह के मत मरो। उठो ये जुल्म मत सहो, ओ भोलेओ खामोश रह के मत मरो। जो तुमको इज़्तिराब दे उसे भी इज़्तिराब दो, जवाब दो। और मेरा वकील खुदा है सो मुझसे मत उलझो, मेरा वकील खुदा है सो मुझसे मत उलझो। जो बात करनी है कर लो मेरे वकील के साथ, और मैं एक रत्ती भी जन्नत से कम नहीं लूँगा। मैं एक रत्ती भी जन्नत से कम नहीं लूँगा। गुजारा करके मैं आया हूँ जिस बखील के साथ, और मैं उसके सामने आंखें झुका के बैठता था। मैं उसके सामने आंखें झुका के बैठता था। सो उसको देखता कम था, ज़्यादा सोचता था।
اب اس کو دیکھ کے میں صرف مسکراتا ہوں، اب اس کو دیکھ کے میں صرف مسکراتا ہوں۔ ہر ایک بات پہ جس شخص کو میں چومتا تھا، اور میں اس کے پاس دوبارہ کبھی گیا ہی نہیں، میں اس کے پاس دوبارہ کبھی گیا ہی نہیں۔ وہ سب سے ملتا تھا اور میرا خون کھولتا تھا۔ 23 سال کا ہوں اور ہاتھ کانپتے ہیں، 23 سال کا ہوں اور ہاتھ کانپتے ہیں۔ میں جن کو دیکھ نہ پایا تھا ان کو سوچتا تھا۔ اور آخر پہ وہی ناظم جو آپ نے حکم دیا، مرشد پلیز آج مجھے وقت دیجیے، مرشد میں آج آپ کو دکھڑے سناؤں گا، مرشد ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا، مرشد ہمارے دیس میں ایک جنگ چھڑ گئی، مرشد سبھی شریف شرافت سے مر گئے، مرشد ہمارے ذہن گرفتار ہو گئے، مرشد ہماری سوچ بھی بازاری ہو گئی، مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد ہماری فوج کیا لڑتی حریف سے، مرشد اسے تو ہم سے ہی فرصت نہیں ملی، اور مرشد بہت سے مار کے ہم خود بھی مر گئے، مرشد ہمیں زرہ نہیں تلوار دی گئی، اور مرشد ہماری ذات پہ بہتان چڑھ گئے، مرشد ہماری ذات پلندوں میں دب گئی، مرشد ہمارے واسطے بس ایک شخص تھا، مرشد ہمارے واسطے بس ایک شخص تھا، مرشد وہ ایک شخص بھی تقدیر لے اڑی، مرشد محبتوں کے نتائج کہاں گئے، مرشد میری تو زندگی برباد ہو گئی، اور مرشد ہمارے گاؤں کے بچوں نے بھی کہا، مرشد ہمارے گاؤں کے بچوں نے بھی کہا، مرشد کو آنکھیں آ کے سدا حال دیکھ ون، اور مرشد ہمارا کوئی نہیں صرف آپ ہیں، یہ میں بھی جانتا ہوں کہ اچھا نہیں ہوا، مرشد میں چل رہا ہوں ہوائیں نہ دیجیے، مرشد میں چل رہا ہوں ہوائیں نہ دیجیے، مرشد ازالہ کیجئے دعائیں نہ دیجیے۔